आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है शराब नोशी से रिहाई। मेरी नज़र में आज का पैगाम इसलिए बहुत ख़ास है क्योंकि बहुत से लोग इस मूजी लत का शिकार होकर अपनी ज़िंदगियां तबाह कर रहे हैं। इस पैगाम में मेरी कोशिश होगी कि शराब नोशी से मुतल्लिक बहुत सी गलत फहमियों और खुश फहमियों का जिक्र करूँ, जिनकी वजह से लोग मुतवातर शराब नोशी करते हैं और अपनी ज़िंदगियों को तबाही के दहाने पर ला खड़ा करते हैं। मेरे साथ निकालिए यसाया नबी का सहीफा, उसका 5वां बाब, उसकी 11 ta 13 आयत, और फिर इसके साथ ही हम इसी बाब की 22वीं आयत भी तिलावत करेंगे। 11 ta 13 आयत में यूं मरकूम है, उन पर अफसोस जो सुबह सवेरे उठते हैं ताकि नशाबाजी के दर पे हों, और जो रात को जागते हैं जब तक शराब उनको भड़का न दे, और उनके जश्न की महफिलों में बरबद और सितार और दफ और बीन और शराब है, लेकिन वो खुदावंद के काम को नहीं सोचते और उसके हाथों की कारीगरी पर गौर नहीं करते। इसलिए मेरे लोग जहालत के सबब से असीरी में जाते हैं। और 22वीं आयत में यूं लिखा है, और उन पर अफसोस जो मैं पीने में जोरावर और शराब मिलाने में पहलवान है। इन आयात में लफ्ज अफसोस 2 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। खुदा उन लोगों पर अफसोस करता है जो सुबह उठते ही नशाबाजी के दर पे होते हैं। वो सुबह सवेरे खुदा का नाम लेने की बजाय, उसके कलाम को पढ़ने की बजाय, उसके कदूस नाम को मुबारक कहने की बजाय अपने दिन का आगाज शराब नोशी से करते हैं। जाहिर है जो शख्स सुबह उठते ही शराब पीने बैठ जाएगा, नशाबाजी करेगा, वो काम पर कहाँ जाएगा। और हमने पढ़ा कि उसकी रातें भी शराब नोशी में गुजरती हैं। वो जश्न की महफिलों में अपना वक्त बर्बाद करता है। याद रखें, शराब की लत इंसान की शख्सियत का शराजा बिखेर देती है, उसकी शख्सियत को तबाह कर देती है। वो मुआशरे में, अपने कारोबार में, अपनी नौकरी, अपने मोहल्ले और अपने ख़ानदान में अपनी इज्जत गंवा बैठता है। अमसाल 23 बाब उसकी 19 ta 21 आयत में यूँ लिखा है, ऐ मेरे बेटे तू सुन और दाना बन और अपने दिल की राहबरी कर, तू शराबियों में शामिल ना हो और ना हरीस कबाबियों में, क्योंकि शराबी और खाऊ कंगाल हो जाएंगे और नींद उनको चीथड़े पहनाएगी। खुदा हमें मना करता है कि हम ऐसी महफिलों में ना जाएं जहां शराब के दौर चलते हैं और एक दूसरे के साथ नशे की हालत में बदकलामी की जाती है। याद रखें, शराबी शख्स का अंजाम कंगाल होना है। उसकी बेजा नींद उसकी बर्बादी और मुफलसी का सबब जरूर बनेगी और वो एक दिन मुआशरे से कट जाएगा। हमारे यहाँ शराब नोशी के हवाले से बहुत सी गलत फहमियाँ पाई जाती। एक नौजवान मुझे मिला और कहने लगा कि जनाब, शादी ब्याह पर शराब पीनी जायज़ है क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने काने गलील की शादी में शराब बनाकर इस बात की इजाज़त और जवाज़ फराहम कर दिया है। आप अंदाज़ा करें, ऐसे घिनौने काम को सरंजाम देने के लिए हम बाइबल मुकद्दस के वाक़यात और तालीम को किस तरह तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं, और हमें ऐसा करते हुए रत्ती शर्म नहीं आती। हम अक्सर अखबारों में पढ़ते हैं, फलां जगह शराब पीकर 30 लोग हलाक हो गए, फलां जगह शादी में जहरीली शराब पीकर 60 लोग जान की बाजी हार गए। जरा सोचें, जहरीली शराब पीकर मरने वाले इन 60 अफराद में कितने ऐसे होंगे जो साहिब औलाद थे। उन मासूम बच्चों को जहरीली शराब ने यतीम कर दिया, बहनों के भाई मर गए, कई शोहर अपनी जवान बीवियों को जवानी में ही बेवा बना देते हैं, उनकी हंसती बसती जिंदगी को दुख, मलाल और मायूसी जैसी दोजक में धकेल देते हैं। जवान बेटे जिनके लिए बूढ़े वालिदैन ने अपनी बूढ़ी आंखों में कई ख्वाब सजाए होते हैं, वो शराब की हालत में किसी हादसे का शिकार होकर उन बूढ़ी आंखों से ख्वाब छीन लेते हैं और उनकी जगह सदमे दे जाते हैं। 2-2, 3-3 साल के बच्चे रात की तारीकियों में अपने बाप को याद करके रोते हैं। वो मासूम क्या जाने कि जहरीली शराब ने उनके बाप को मौत की नींद सुला दिया है। ये हमारे मुआशरे के अलमिये हैं और इनकी फहरिस्त इतनी तवील है, मैं इसे कहाँ तक बयान करूँ। अमसाल 20 बाब उसकी पहली आयत में लिखा है, मैं मस्खरा और शराब हंगामा करने वाली, और जो कोई इनसे फरेब खाता है दाना नहीं। एक शख्स शराब की हालत में किसी शादी से अपने खानदान के साथ अपने घर वापस जा रहा था, लेकिन कसरत की शराब नोशी की वजह से वो गाड़ी को कंट्रोल ना कर सका और गाड़ी एक तेज रफ्तार बस से जा टकराई। इस हादसे का नतीजा बड़ा भयानक निकला। वो शख्स खुद भी मर गया, उसके साथ फ्रंट सीट पर बैठी हुई उसकी बीवी भी चल बसी। पीछे बैठे हुए 2 जवान बच्चों में से उनकी एक बेटी भी जो BA में पढ़ती थी, जिंदगी की बाजी हार गई और जवान बेटा अपनी एक टांग से हाथ धो बैठा। आप उस नौजवान की जिंदगी का तस्वर कीजिए। माँ बाप और बहन मर गए, खुद सारी उम्र के लिए अपाहिज हो गया, और इस भयानक हादसे की वजह क्या थी? शराब नोशी। एक पहाड़ी सिलसिले में बहुत से टूरिस्ट बस खाई में गिरने से हलाक हो गए। वजह, ड्राइवर शराब के नशे में था।
وہ خود تو مرا سو مرا، لیکن بہت سی زندگیوں، بہت سے خاندانوں کو تباہ کر گیا۔ اسکول سے واپس آتے ہوئے بچوں پر ایک شخص نے کار چڑھا دی کیونکہ وہ نشے میں تھا۔ 4 بچے اس کی اس حماقت اور جہالت کی نظر ہو گئے۔ ان کے والدین کا کیا قصور تھا؟ وہ تو پل پل روتے ہوں گے، پل پل مرتے ہوں گے۔ ایک شراب نوش شخص نے ان کی زندگی کو دکھوں اور اذیتوں کے حوالے کر دیا۔ ہوش کریں، اپنی اور دوسروں کی زندگیوں سے کھیلنا بند کریں، اپنے پیاروں کو تکلیف دینا بند کریں، اپنے خدا کے حضور توبہ کریں، ورنہ تباہی دور نہیں۔ بہت لوگ کہتے ہیں کہ ہم صرف کرسمس اور ایسٹر پر ہی پیتے ہیں۔ شرم آنی چاہیے ایسے بے شرموں کو جو ایسے عظیم دنوں پر خدا کی تمجید کرنے کی بجائے خدا کے کلام اور اس کے بیٹے کی اعلانیہ تذلیل کرتے ہیں۔ یہ فخر کرنے والی بات نہیں ہے، یہ تو شرم سے ڈوب مرنے کا مقام۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو بس تھوڑی سی پیتے ہیں انجوائے کرنے کے لیے۔ یاد رکھیں، تھوڑی سی شراب پینے والے بوتلوں کی بوتلیں چٹ کرنے لگتے ہیں اور پھر اپنے گردے ختم کر بیٹھتے ہیں اور طرح طرح کے امراض کا شکار ہو کر اپنی بیویوں، بچوں اور والدین کو ہر روز صدمے سے دوچار کرتے ہیں، ان کو تکلیف میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ پوری دنیا میں خطرناک حد تک شراب نوشی کرنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، جو کہ لمحہ فکریہ ہے۔ شراب پینے والا وعدہ خلاف ہوتا ہے کیونکہ وہ شراب نوشی کی وجہ سے اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے، وہ اپنے وعدوں کی پاسداری کرنا بھول جاتا ہے۔ شراب پینے والا شخص بے انصاف ہوتا ہے کیونکہ وہ اپنا وہ پیسہ جو اس کی بیوی کا حق ہے، اس کے بچوں کا حق ہے، اس کے بوڑھے والدین کا حق ہے، اس کے ضرورت مند بہن بھائیوں کا حق ہے، شراب کی بھٹی میں جھونک دیتا ہے۔ شراب پینے والا شخص اپنے بدن کو اپنے ہاتھوں سے تباہ کرتا ہے، وہ اس ہیکل کو جس میں خدا رہنا چاہتا ہے اپنے ہاتھوں سے برباد کر رہا ہے۔ اسی لیے خدا کا غضب اس پر رہتا ہے۔ پہلا کرنتھیوں 3 باب اس کی 17 آیت یوں بیان کرتی ہے، اگر کوئی خدا کے مقدس کو برباد کرے گا تو خدا اس کو برباد کرے گا، کیونکہ خدا کا مقدس پاک ہے اور وہ تم۔ خدا نے ہمیں یہ بدن اس لیے دیا ہے کہ ہم اس سے اس کا جلال ظاہر کریں۔ خدا نے ہمیں یہ بدن اس لیے نہیں دیا کہ ہم اسے شیطان کی ایماں پر تباہ کر دیں۔ اگر ہم ایسا کر رہے ہیں تو ہمیں اپنے اس فعل کے لیے خدا کو جواب دینا ہوگا۔ بہت سے لوگ اس لیے شراب پیتے ہیں کہ سب پیتے ہیں تو میں کیوں نہ پیوں۔ بہت سے لوگ اپنے دوستوں کا دل رکھنے کے لیے ان کے ساتھ شراب نوشی کا آغاز کرتے ہیں اور چند دوستوں کا دل رکھنے کے لیے اپنے کئی پیاروں کا دل توڑ دیتے ہیں۔ کچھ لوگوں کی نظر میں شراب نوشی عوامی تعلقات کا ذریعہ ہے۔ وہ بڑے نامور لوگوں کو شراب کی دعوت پر بلاتے ہیں اور یوں ان سے بڑے بڑے کام نکلواتے ہیں۔ بہت سے لوگ شراب کو مسائل سے فرار کی راہ سمجھتے ہیں، لیکن حقیقت تو یہ ہے شراب نوشی کے بعد ان کی زندگیوں میں مسائل پہاڑ بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کئی لوگ بہت سے معاملات میں جھجک کو دور کرنے کے لیے شراب پیتے ہیں، اور ایک شخص نے تو مجھے یہاں تک کہا کہ جناب میں اپنی بیوی کے تنگ کرنے کی وجہ سے شراب پیتا ہوں۔ یہ کتنی شرمناک بات ہے۔ عمر نوجوان عام طور پر اپنی مردانگی کا جعلی روپ ڈالنے کے لیے شراب پیتے ہیں۔ میں کئی دفعہ ایسے 1.5 پسلی کے نوجوانوں کو دیکھتا ہوں جن سے 20 کلو آٹا تو گھر پہنچایا نہیں جاتا، لیکن وہ شادی بیاہوں یا عام زندگی میں شراب پی کر اکڑتے پھرتے ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر نوجوان ایک چپیڑ کھانے کے بعد دوسری چپیڑ سے پہلے بے ہوش ہو چکے ہوتے ہیں۔ ایسی جھوٹی مردانگی فخر نہیں، تمسخر کا باعث بنتی ہے۔ بہت سے لوگ محض اس لیے شراب کا جام تھام لیتے ہیں کہ ان میں نہ کرنے کی ہمت اور حوصلہ نہیں ہوتا۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا کا خادم پولس رسول پہلے کرنتھیوں اس کے 6 باب کی 9ویں اور 10ویں آیت میں ایک حیران کن انکشاف کرتا ہے۔ میں 9ویں اور 10ویں آیت دونوں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ بدکار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے؟ فریب نہ کھاؤ، نہ حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے، نہ بت پرست، نہ زناکار، نہ عیاش، نہ لونڈے باز، نہ چور، نہ لالچی، نہ شرابی، نہ گالیاں بکنے والے، نہ ظالم، اور بعض تم میں ایسے ہی تھے بھی، مگر تم خداوند یسوع مسیح کے نام سے اور ہمارے خدا کے روح سے دھل گئے اور پاک ہوئے اور راست باز بھی ٹھہرے۔ دیکھیے، شراب اتنی خطرناک ہے۔ وہ شخص جو شراب پیتا ہے اسے یہ جان لینا چاہیے کہ شراب نوشی اسے خدا کی بادشاہی سے باہر لے جائے گی۔ شراب نوشی اسے خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہونے دے گی۔ شیکسپیئر نے ایک دفعہ کہا تھا، شراب ایک زہر ہے، منہ کے راستے داخل ہو کر ذہن اور عقل کو چرا لے جاتی۔ اور گلیڈ سٹون کا کہنا ہے کہ شراب تو جنگ، وبا اور قحط سالی سے بھی زیادہ ہلاکت کا باعث ہے۔ اور سر ویلفرڈ لاسن نے ایک دفعہ کہا تھا کہ شراب مایا شیطان ہے۔ ابراہم لنکن نے کہا کہ شراب انسانی معاشرے کا سرطان ہے۔ شراب نوشی کو ہمارے بگڑتے ہوئے معاشرے میں تمام برائیوں کی ماں کہا جا سکتا ہے، کیونکہ شراب کے نشے میں چور انسان دوسرے مہلک اور جان لیوا نشوں کا عادی بنتا چلا جاتا ہے۔
امثال 23 बाब उसकी 29 تا 35 आयात में यूं लिखा है, कौन अफसोस करता है, कौन गम करता है, कौन झगड़ालू है, कौन शाकी है, कौन बेसबब घायल है, और किसकी आंखों में सुर्खी है, वही जो देर तक मैं नोशी करते हैं, वही जो मिलाई हुई मैं की तलाश में रहते हैं। जब मैं लाल लाल हो, जब उसका अक्स जाम पर पड़े, और जब वो रवानी के साथ नीचे उतरे तो उस पर नजर न कर, क्योंकि अंजाम कार वो सांप की तरह काटती और अफई की तरह डस जाती है। तेरी आंखें अजीब चीजें देखेंगी और तेरे मुंह से उल्टी सीधी बातें निकलेंगी, बल्कि तू उसकी मानिंद होगा जो समंदर के दरमियान लेट जाए, या उसकी मानिंद जो मस्तूल के सिरे पर सो रहे। तू कहेगा, उन्होंने तो मुझे मारा है पर मुझको चोट नहीं लगी, उन्होंने मुझे पीटा है पर मुझे मालूम भी नहीं हुआ, मैं कब बेदार होऊंगा, मैं फिर इसका तालिब हूँ। मेरे अजीज दोस्तों, ये एक खतरनाक हालत है। इन आयात में हमने देखा कि वो शख्स जो शराब नोशी करता है, उसकी जिंदगी से अफसोस कभी दूर नहीं हो सकता, उसकी जिंदगी से कभी गम दूर नहीं हो सकता, उसकी जिंदगी से कभी झगड़ा दूर नहीं हो सकता। वो अपने आप को घायल करता है, वो अपने आप को दुख देता है, वो अपने आप को अजियत देता है, और ना सिर्फ अपने आप को अजियत देता है बल्कि अपने तमाम अजीजों को, अपने खानदान के तमाम लोगों को अजियत देता है, और उसकी जिंदगी में नाकामी रहती है, क्योंकि बिलाखिर ये शराब नोशी उसे सांप की तरह डस लेती है और उसकी जिंदगी का खात्मा कर देती है। मैंने अपनी जिंदगी में किसी शराबी आदमी को इज्जतदार नहीं पाया। लोग उसके मुंह पर ना सही, उसके पीछे उसकी बुराइयां करते हैं और उसे ठट्ठों में उड़ाते हैं। यहाँ इस बात की वजाहत जरूरी है कि शराब नोशी महज मसीहियों का ही मसला नहीं, बल्कि इस दुनिया में बसने वाली तमाम अक़वाम में शराब नोशी करने वाले पाए जाते हैं और कसरत से पाए जाते हैं। याद रखें, ये किसी मजहब की पहचान नहीं, बल्कि किसी भी जिंदगी में गुनाह की मौजूदगी की अलामत है। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ऐसी बड़ी हलाकत से रिहाई कैसे मिलेगी, शराब की इस घिनौनी लत से रिहाई कैसे मुमकिन है। इसके लिए पहला हल तो यह है कि हम ठंडे दिमाग से सोचें कि खुदा हमें शराब नोशी की किसी भी हालत में इजाजत नहीं देता। जब हम इस बात को तस्लीम कर लेंगे, इस बात को समझ लेंगे कि ये शराब नोशी खुदा के कलाम के मुनाफी अमल है और इसके इवज मुझ पर खुदा का गजब है, तो हम खुदा से माफी मांगेंगे और तौबा करेंगे। दानियल ये बात जानता था कि शराब नोशी उसके ईमान और सेहत के लिए मुज़र है, इसलिए उसने अपने दिल में इरादा कर लिया कि मैं शाही खुराक और शाही मैं से अपने आप को नापाक नहीं करूंगा। फिर खुदा ने भी दानियल को सरफराज किया और आला ओहदे पर पहुंचा दिया, क्योंकि वो मुकम्मल परहेज करता था। जो लोग खुदा की कामिल फरमाबरदारी करने का अहद करते हैं, खुदा उनकी इज्जत और कदर करता है। 12 साल पुरानी बात है, मेरी मुलाकात एक शख्स से हुई जो एक लंबे अरसे से मुतवातर शराब नोशी कर रहा था। उसके हालात बहुत बुरे थे, उसके कपड़े फटे पुराने और उसके बूट जगह जगह से सिलाई करवाए गए थे। उस शख्स को देखकर मुझे दिली अफसोस हुआ। मैं बाइबल मुकद्दस में शराब नोशी करने वाले के लिए बताई गई तमाम तबाहकारियों को उस शख्स में मुजस्सम देख रहा था। वो बार बार अपना रुमाल निकालता और अपने आंसू पोंछता। उसने बताया कि मैं एक इंतहाई अच्छी जगह मुलाजिम था, जहां मैं ईमानदारी से हजारों रुपए कमाता था और मेरा घर बार खुशहाल था, किसी चीज की कमी नहीं थी। मैं अपनी बीवी और बच्चों के साथ जिंदगी को एंजॉय कर रहा था। फिर मैंने नौकरी छोड़कर अपना कारोबार किया और नौकरी से कई गुना ज्यादा पैसे कमाने लगा। लेकिन इतना पैसा आते ही मेरे कई दोस्त भी बन गए और वो मुझे ऐसी महफिलों में ले जाते रहे जहाँ शराब नोशी का माहौल था। मैंने 1-2 बार तो इनकार किया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मैं शराब का आदी बन गया। मेरे बीवी बच्चे मुझे मना करते रहे, लेकिन मैं उनकी बातों को यह कहकर नजरअंदाज करता रहा कि तुम लोगों को किस चीज की कमी है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मेरा कारोबार नीचे आने लगा, लोगों का मुझ पर से इत्मीनान उठने लगा, मेरे घरेलू हालात में अबतरी पैदा होगी। मैं अक्सर नशे की हालत में घर जाता और अपनी बीवी की छोटी छोटी बातों को जवाज बनाकर उसे मारने पीटने लगता। मेरी इस मनफी तब्दीली का मेरे बच्चों पर बहुत बुरा असर हुआ। उसे बताया कि फिर कुछ ही महीनों में उसका कारोबार बंद हो गया और उसके वो दोस्त नुमा दुश्मन भी उससे किनारा कर गए। हालात तंग से तंग होते चले गए। मेरे बच्चों की तालीम रुक गई, कर्ज की वजह से घर का आधा हिस्सा गिरवी दे दिया गया, लेकिन उस रकम का ज्यादा हिस्सा भी मैं नशे और जुए में उड़ा बैठा। चारों न चार घर का बाकी हिस्सा भी मेरे हाथ से जाता रहा। किराए के घर में फाकों की जिंदगी का आगाज हुआ, लेकिन मैं फिर भी ना सुधरा और उधार के पैसों से शराब नोशी करता रहा। मेरी बीवी और मेरे बच्चे इस लत से तंग आ चुके थे। सबको मारना पीटना अब मेरा मामूल बन गया था। वो मुसलसल रो रहा था। उसने बात जारी रखी और कहा कि मेरी बीवी का भाई एक दिन आया तो मेरी बीवी और बच्चे भूखे बैठे थे। उनकी हालत देखकर वो तैश में आ गया और उन्हें अपने साथ ले गया। मेरी बेवफाई और शराब नोशी ने हमारे घर को तोड़ दिया। मैं उनकी गैर मौजूदगी में इंतहाई शराब पीने लगा और हर वक्त नशे की हालत में रहता और मेरा बाल बाल कर्ज में फंस गया। मैं मरना चाहता हूँ, मैं तबाह हो चुका हूँ, मेरी वापसी मुमकिन नहीं। वो धाड़े मारकर रोने लगा।
اس کی حالت دیکھ کر، اس کی کہانی سن کر میں سکتے میں تھا کہ میں اس شخص کو کیا کہوں کہ یہ اپنے اندر پھر جینے کا عزم پیدا کر لے اور اس بات پر ایمان رکھے کہ واپسی ابھی بھی ممکن ہے۔ اس نے دعا کے لیے مجھ سے درخواست کی۔ میں نے اس شخص سے کہا کہ میں ضرور آپ کے لیے دعا کروں گا، لیکن مجھے بتائیے کیا آپ واقعی بحالی چاہتے ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں، میں اپنی زندگی کو بدلنا چاہتا ہوں، میں اپنے بچوں کو واپس لانا چاہتا ہوں۔ ایک لمبے عرصے سے میں نے ان کی شکلیں تک نہیں دیکھی، مجھے اپنی بیوی اور بچوں کی بہت یاد آتی۔ میں نے اس شخص کے ساتھ خدا کے کلام کو شیئر کیا اور اسے خوشخبری کا پیغام سنایا۔ اس شخص نے آنسوؤں کے ساتھ توبہ کی۔ اس نے خدا کے حضور وعدہ کیا کہ وہ مکمل طور پر شراب نوشی چھوڑ دے گا، وہ اپنی بیوی بچوں سے جا کر معافی مانگے گا۔ میں نے اسے دل سے دعائے خیر دی اور خدا سے دعا کی کہ اس شخص کا ارادہ ڈگمگا نہ جائے، کمزور نہ پڑ جائے۔ دعا کے بعد وہ قدرے خوش اور تبدیل شدہ انسان نظر آنے لگا، جیسے کوئی بھاری بوجھ اس پر سے اتر گیا۔ وہ شخص مجھے گلے لگا کر ملا اور خدا حافظ کہہ کر چلا گیا۔ میں ہر روز اس کے لیے دعا کرتا تھا۔ 2 سال کے بعد وہ شخص مجھے پھر ملا۔ میں اسے پہچان نہ سکا کہ وہ کون ہے۔ خدا نے جلالی کام کیا تھا۔ اس کے بیوی بچے واپس آ چکے تھے، اس کے تمام قرض اتر چکے تھے، وہ شراب کی لعنت سے آزاد ہو چکا تھا اور بہت جلد اپنا گھر خریدنے کی منصوبہ بندی کر رہا تھا۔ ہم دونوں نے ایک مرتبہ پھر گھٹنوں کے بل ہو کر آنسوؤں کے ساتھ خدا کی شکر گزاری کی کہ وہ کیسا بھلا ہے۔ ہالےلویا، پریز دی لارڈ۔ شراب نوشی سے رہائی ممکن ہے اگر ہم اس بھائی کی طرح جس کی گواہی میں نے آپ کو سنائی ہے، خدا کے حضور سنجیدگی سے توبہ کریں اور شراب نہ پینے کا مضبوط ارادہ کر لیں، تو خدا کا فضل ہماری زندگی میں بہنے لگے گا۔ خدا کا روح ہمارے ارادوں کو مضبوط سے مضبوط تر کرتا چلا جائے گا اور ہم اس آزادی کے لیے خدا کا شکر ادا کریں گے۔ خدا رہائی دینے والا خدا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ اس کے لوگ کسی بھی طرح کے گناہ کی قید میں جکڑے ہوئے ہوں۔ شراب نوشی ہمیں ہمیشہ کی تباہی اور ابدی موت میں لے جائے گی، لیکن خدا یسوع مسیح کا خون ہمیں ابدی زندگی کا وارث بنا دیتا ہے۔ آپ کا آج کیا ہوا فیصلہ آپ کے مستقبل کو روشن کر دے گا۔ آپ کی بیوی کی کھوئی ہوئی خوشیاں لوٹ آئیں گی، آپ کے بچے آپ کی قربت سے لطف اندوز ہوں گے، آپ کے والدین سکھ کا سانس لیں گے، آپ کے بہن بھائی فخر سے دوسروں کو بتا سکیں گے کہ یہ ہمارا بھائی۔ آپ اپنی صحت کو بہتر پائیں گے، آپ کی عزت اور ناموس پر جو دھبا لگا تھا وہ دھل جائے گا، آپ باوقار زندگی گزاریں گے، آپ کا خدا کے ساتھ رشتہ بحال ہو جائے گا، آپ ہلاکت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جائیں گے۔ میرے بھائی، میرے دوست، میری دعا ہے آج آپ اپنی زندگی کے لیے بہترین فیصلہ کریں اور شراب کی اس علت اور لعنت سے رہائی پائیں۔ یسوع کے خون کو پکاریں، اس کی صلیب کے پاس آئیں، اسے اپنی زندگی کا بادشاہ بنائیں، اس کے احکامات کی پیروی کریں، اس کے فضل پر بھروسہ کریں۔ خداوند آپ کو برکت